बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। उम्मीद है आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। इस वक्त आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। अभी कुछ देर पहले अज़मा बुखारी साहिबा जो वज़ीर इत्तलात हैं मरियम बीबी की, या मैडम चीफ मिनिस्टर कह लें, क्योंकि अमूमी तौर पे ये हमने सुना था और ऐसा ही कहा जाता था कि पंजाब हुकूमत की वज़ीर इत्तलात, पंजाब हुकूमत के फलाना नुमाइंदा। लेकिन जब से ये महीने डेढ़ महीने से मैडम चीफ मिनिस्टर आई हैं, तब से ये मैडम चीफ मिनिस्टर है, ये पंजाब हुकूमत नहीं है। एनी हो, 6 दिन रह गए हैं इस वक्त बाई इलेक्शंस में, ज़िमनी इलेक्शन में 6 दिन बाकी रह गए हैं। मगर वो पंजाब पुलिस जिन्हें मारा गया, पीटा गया, तशद्दुद किया गया, और अपने ही आईजी ने जो कहा कि बंदे के पुत्र बन जाओ, वो पंजाब पुलिस जिसे सुधर जाना चाहिए था। मगर वो कहते हैं ना कि लातों के भूत या तो बातों से नहीं मानते। तो यहाँ पर पंजाब पुलिस का कुछ ऐसा हाल है। होता कुछ नहीं है, जराइम पे काबू नहीं पाया जा सकता। आमिर तांबा को कैसे शूटर आकर मार गए नहीं पता, मगर लोगों की इज्जतों पे हाथ कैसे डाला जाता है, ये मेरा ख्याल है कि पंजाब पुलिस से ज्यादा बेहतर कोई नहीं जानता। सिंध पुलिस के अंदर भी ऐसी हमें बारहा मिसालें मिलती हैं, लेकिन जब पंजाब पुलिस की बात आती है तो ये हर हद से गुजरे हुए लोग हैं, क्योंकि 9 मई के बाद से जो कुछ पंजाब पुलिस के जरिए करवाया गया और जो कुछ इन्होंने खुशी खुशी खुद किया, उन सारी चीजों के बाद पंजाब पुलिस के ऊपर उंगलियां ज्यादा उठती हैं। किसी की माँ बहन बेटी जिसके घरों के तकद्दुस को पामाल किया, वो तो एक अलग तरफ है, मगर थानों के अंदर बच्चियों की इज्जतों से कैसे खेला जाता है, ये बड़ी हौलनाक किस्म की डिटेल है पंजाब पुलिस की, जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसीलिए कहते हैं कि खुदा दो जगहों का रास्ता जो है ना, कोर्ट कचहरी का और अस्पताल का, किसी दुश्मन को भी ना दिखाए। वो शायद यही वजूहात होती हैं। इसकी तफसील की तरफ बढ़ते हैं, मगर गुजारिश है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस पंजाब पुलिस के कारस्तानियों की जो एक काली कहानियां हैं, वो मैं आप लोगों के सामने रखूंगी कि मैडम चीफ मिनिस्टर की नाक के ऐन नीचे पंजाब के अंदर हो क्या रहा है। रोटी 4 रुपए सस्ती करके जो क्रेडिट लिया जाता है और जो बैशिंग की जाती है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए, उसके ऊपर भी आते हैं। मगर उससे पहले मैं थोड़ा सा ऐड ये कर दूं कि इमरान खान साहब के जो केस थे, आज केस था उनका, बड़ा इंपॉर्टेंट केस था, दौरान इद्दत निकाह केस के हवाले से। ये पिछले पेशी पे जज साहब ने कहा था कि अगर नहीं पेश होते खाबर मानिका के वकील, तो अगली पेशी पे मैं जो है ना अगली समात में फैसला दे दूंगा। वो अगली समात भी हुई, और जज साहब का जो बज़ाहिर रवैया था, मैं बहुत ज़्यादा गुफ्तगू इसके ऊपर इसलिए नहीं करूँगी क्योंकि ये नज़र आ रहा था कि ऐसा होगा। जज साहब भी बज़ाहिर हमें उस दबाव का शिकार नज़र आए, बिल्कुल उसी दबाव का शिकार नज़र आए जो 6 जजेस के ऊपर था, जिसके ऊपर एक लंबा चौड़ा खत लिखा गया था, जिसमें पूरा तहलका पाकिस्तान के कानून के अंदर मचा हुआ उस खत के हवाले से। वो पहले भी उन्होंने कहा कि तब का इंतजार कर लें, 10 बजे का इंतजार कर लें, फिर 11 बजे का इंतजार हुआ, फिर 11:30 का इंतजार हुआ, फिर 1 बजे का इंतजार हुआ, और उसके बाद क्या, खोदा पहाड़ निकला चूहा। वो खाबर मानिका के वकील ने तरस खा के 1 बजे वो पेश हो गए, और लग भी ऐसे ही रहा था। 1 बजे पेश होने के बाद बात अगली समात के ऊपर चली गई, यानी कि एक आदमी की शरीयत के लिहाज से उसका निकाह जो है वो फंसा हुआ है। मगर यहाँ पे जज साहब को इस बात की फिक्र है कि खाबर मानिका का वकील क्यों नहीं पेश हो सका। एनीहो, इसकी तफसीलात तो आप लोगों के पास आती रहेंगी। मैं जरा पंजाब पुलिस की काली कारस्तानियों की काली कहानियां आप लोगों के सामने रखती हूँ। एक थाना फेरोज के अंदर है मिट्ठू रजाकार। मैंने कल बाकायदा सबूतों के साथ, ये पूरी एक वीडियो मेरे पास थी, और मेरा ख्याल है सोशल मीडिया पे भी आ गई होगी। मिट्ठू रजाकार एक आदमी है जो थाना फेरोज में चौकी पर अपनी ड्यूटी सर अंजाम देता है। उसकी नजर एक आदमी की बीवी के ऊपर है, और वो आदमी तो रो रहा है, उसकी बीवी भी धाड़े मार मार के रो रही है। एमवाई के न्यूज का जब रिपोर्टर पहुंचा उस आदमी के पास, तो हथकड़ियों में वो आदमी था, इरफान गालिबन उसका नाम था। तो उसने बताया कि कोई केस नहीं है, शनाख्त परेड के चक्कर में उसको उठा लेते हैं। क्यों? क्योंकि जो मिट्ठू रजाकार है, उसकी नजर है उसकी बीवी के ऊपर, और पहले भी हफ्ता 10 दिन रखा उसको जेल में, फिर दोबारा से उसको घर से जाके अरेस्ट किया जी, शनाख्त परेड है, कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, ड्राइवरी वो आदमी करता है, और उसकी बीवी को बहाने से थाने बुलाया जाता है, और हर बार बुलाया जाता है। ना पेश होने पे उसके शौहर को मारा पीटा जाता है, और वो आदमी, वो शख्स खुद मीडिया के सामने ये बात कर रहा है। उसकी औरत नकाब के अंदर थी, हिजाब में थी मुकम्मल,
وہ آدمی خود اعتراف کر رہا ہے کہ جی مٹھو رضاکار کہہ رہا ہے کہ اب ایک رات اپنی بیوی سے کو ہمارے ساتھ گزارے، تمہاری جان بخشی ہو جائے گی۔ یہ کالے کرتوت ہیں جو تھانوں کے اندر ہو رہے ہیں۔ ویسے تو میڈم چیف منسٹر نے یہ کہا تھا کہ ہر جرم کے لیے الگ سے ایک فورس ہے جو تشکیل ہم دے رہے ہیں، تو کیا کوئی ان سے پوچھے گا کہ یہ جو فورسز تشکیل دے رہے ہیں وہ کہاں پر ہیں یا کب تک ہوں گی؟ جو اس قسم کے چھوٹے چھوٹے جگہوں پر اتنے بڑے بڑے کرمنلز بیٹھے ہوئے ہیں، پولیس کی وردیوں میں یہ کرمنلز بیٹھے ہیں، ان پہ ہاتھ کون ڈالے گا؟ کہہ دینا بڑا آسان ہوتا ہے کہ جی ہماری سی ایم کے فلانے پورٹل پہ آ کے شکایت کر دیں۔ شکایت کرنے والا کہاں جائے گا؟ جب باقاعدہ ثبوتوں کے ساتھ یہ چیزیں سوشل میڈیا پہ آتی ہیں تو تب پنجاب حکومت حرکت میں کیوں نہیں آتی؟ پھر کہا جاتا ہے کہ جی اگر کوئی فرد ایسا کچھ دیکھتا ہے اس کا نوٹس لیا جائے گا اور یہ کر دیا جائے گا، وہ کر دیا جائے گا۔ یہ چھوٹی چھوٹی جگہوں پر بڑے کیڑے بیٹھے ہیں جو جونکے بنے ہوئے ہیں سسٹم کے اوپر، جو اخلاقیات کا خون چوس رہے ہیں۔ یہ تو ابھی بات آئی گئی، چلیے ہو گئی، نکل گئے ہم آگے۔ دوسری، آج صبح سے ایک بیچاری خاتون، اس کی عمر کا تعین نہیں ہو سکا، کنواری غالباً تھی وہ خاتون، سوشل میڈیا پہ اور ساری چیزیں باقاعدہ تصویروں کے ساتھ ہمارے سامنے ہیں کہ اکاڑا کا جو ایس ایچ او ہے، حجرہ شاہ مقیم کا، اس کا غالباً نام ہے انجم ضیاء۔ یہ جو ایس ایچ او ہے یہ ایک لڑکی کو دن دہاڑے اٹھا لیتا ہے، ثبوتوں کے ساتھ ہر چیز ہے، مگر میڈم چیف منسٹر انتظار کر رہی ہیں، شاید وہ مری سے بھی واپس نہیں آئیں، مری سے جب واپس آئیں گی تو شاید ان چیزوں کے اوپر نوٹس لیں گی۔ دن دہاڑے ایک جوان لڑکی کو اٹھایا جاتا ہے، اس کے باپ کے سامنے اٹھایا جاتا ہے، تھانے لے جایا جاتا ہے۔ معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ اکاڑا کا ایس ایچ او انجم ضیاء کہتا ہے مجھ سے شادی کرو، نہیں کرنی، وہ کہتی نہیں کرنی۔ چونکہ انکار کیا، ایک ایس ایچ او کو، ایک وردی والے کو انکار کیا، تو ہمت کیسے ہوئی؟ جہاں پر ہمت کرنی چاہیے تھی وہاں تو یہ لوگ اپنی پسلیاں توڑوا کے آ گئے، آنکھیں پھڑوا کے آ گئے، یہ ہڈیاں ان کی ٹوٹ گئیں۔ جہاں پہ آنکھیں دکھانی چاہیے تھی، جہاں پہ اپنا تحفظ کرنے کی ضرورت تھی، اور جہاں پہ بس نہیں چل رہا ہوتا وہاں پر یہ لوگ یہ سب کرتے ہیں۔ اس جوان لڑکی کو تھانے لے جایا گیا، برہنہ کیا گیا، مکمل طور پہ برہنہ اس بچی کو کیا گیا، مارا پیٹا گیا، اس کے جسم پہ جگہ جگہ کاٹا گیا، دانتوں کے نشانات ہیں، جسم کا کوئی حصہ نہیں چھوڑا اس وحشی نے، اس درندے نے۔ ساری رات شراب پیتا رہا، وہ لڑکی چیخو پکار کرتی رہی۔ اس تھانے کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ ایک کک بھی ہے پرائیویٹ، ایک ڈرائیور بھی ہے پرائیویٹ، جو پاس میں جن کا کوارٹر یا کمرہ تھا وہ بھی چلے گئے۔ سب کچھ پہلے سے پلان تھا۔ اس لڑکی کے منہ کے اوپر بھی دیسی شراب یہ آدمی لگا کر اس کے ساتھ گھناؤنے فیل کرتا رہا، اور بار بار اس سے کہتا رہا ہے کہ تمہیں سزا ملے گی، اب بھی مان جاؤ میرے ساتھ شادی کے لیے۔ یہ ہو رہا ہے مریم نواز کی ناک کے عین نیچے، جہاں پر محافظ جو ہیں وہ درندے بن گئے ہیں، جنہوں نے عزتیں محفوظ کرنی ہے وہ ہوس کے پجاری ہیں۔ یہ ہو رہا ہے پنجاب حکومت میں، اور مریم بی بی کس بات کا کریڈٹ لے رہی ہیں؟ مریم بی بی اس بات کا کریڈٹ لے رہی ہیں کہ دیکھیے 20 روپے کی روٹی 16 روپے میں کر دی، 4 روپے سستی کر دی، تالیاں بجاؤ سارے۔ تالیاں کیوں بجائیں؟ کس بات پہ تالیاں بجائی جائیں؟ اس بات پہ تالیاں بجائی جائیں کہ جس سے گندم کسان سے خریدی، اس کا استحصال کر کے کم قیمت پہ اس سے گندم خریدی۔ نان بائی ایسوسیشنز کہہ رہی ہیں کہ اتنا مہنگا آٹا اور ساری چیزیں مہنگی ہیں، 16 روپے میں کیسے کر دے؟ تو آج عظمہ بخاری پریس کانفرنس کر کے ایک تو بیشنگ کرتی ہیں کے پی کے کی وزارت اعلیٰ کے اوپر، تو دوسرا وہ یہ بھی بتاتی ہیں کہ ڈنڈا بھی چلے گا، جو نہیں مانے گا ڈنڈا چلے گا۔ اگر ڈنڈا چل سکتا ہے تو چلا کر دیکھیے، ضرور چلا کر دیکھیے۔ اگر عوام کے مفاد میں آپ 16 روپے کی روٹی کرانا چاہتی ہیں تو ایل پی جی بھی تھوڑی کم لے آئیے، پیٹرول تھوڑا کم کر لیجئے، بجلی کی قیمت تھوڑی کم کر لیجئے۔ ان ساری چیزوں کو ہائی ریٹ کر کے روٹی کی قیمت کم کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ ایک عجیب فیل ہے۔ لیکن تالیاں بجوانے کا شوق ہے، جشن منانے کا شوق ہے تو ضرور منائیے، جو آپ کا دل کرتا ہے وہ ضرور کیجئے۔ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب کرپٹ حکومت بنے تو سبھی کرپٹ رہ جاتے ہیں۔
کوئی بھی اخلاقیات جو ہے وہ دفن ہو جاتی ہے. یہی کچھ پنجاب حکومت کے اندر ہو رہا ہے. معذرت کے ساتھ یہی کچھ میڈم چیف منسٹر کر رہی ہیں. پنجاب حکومت تو نہ جانے کب کی سو گئی، نہ جانے کب کی کہاں چلی گئی. مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.